आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज। 27 रमजान मुबारक को मार्च से वजूद में आने वाली सियासी जमात हम आवाम के ओहदेदारों ने नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने जमात की मंशूर पॉलिसियों और आइंदा के लाहे अमल के बारे में मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम आवाम के चेयरमैन ताहिर अजीज खान सुलेमान खेल, सीनियर वाइस चेयरमैन अमजद चौधरी, जनरल सेक्रेटरी अरशद जमाल, जनरल सेक्रेटरी नसीर बशीर, वाइस चेयरमैन अहमद अशफाक, प्रेसिडेंट इस्लामाबाद सईद खालिद आबिद और प्रेसिडेंट रावलपिंडी खालिद जफर ने शमूलियत की। कि हमने इतनी पार्टियों के होते हुए और हम आवाम पाकिस्तान के नाम से एक सियासी जमात जो है उसकी बुनियाद रखी। मैं थोड़ा सा तारुफ भी कराता चलूँ। मेरे बराबर में हम आवाम पाकिस्तान के चेयरमैन जनाब ताहिर अजीज़ खान तशरीफ़ रखते हैं। उनके बराबर में सीनियर वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद अमजद चौधरी साहब तशरीफ़ रखते हैं। मेरे सीधे हाथ पे इस्लामाबाद के हमारे जो प्रेसिडेंट हैं सैयद खालिद आबिद साहब तशरीफ़ रखते हैं। जनरल सेक्रेटरी इस्लामाबाद कैपिटल के हमारे नसीर बशीर साहब। हम आवाम के चेयरमैन ताहिर सुलेमान खेल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम पाकिस्तान के मौजूदा सियासी निज़ाम से परेशान हैं। इमरान खान ने 22 साल तक जदोजहद की कि मैं निज़ाम बदलूंगा, और वो 22 सालों में 22 लोगों की ऐसी टीम न तैयार कर सके जो आवाम के मसाइल का हल कर सके। उन्होंने कहा कि 2 साल में खान ने जो तब्दीली का वादा किया था, तब्दीली तो दूर की बात, पाकिस्तान पहले से भी ज्यादा बुरी दलदल में फंस गया। हम तबाही के दाने पर खड़े हैं, हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं। हमारी तमाम तर तंजीमात के अंदर ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं। हमारे सामने ये बैठे हुए हैं सैयद खालिद साहब बैठे हुए हैं, ये मार्केटिंग के शोबे से हैं। ये मार्केटिंग के ज़रिए रोज़ी रोटी अपने लिए वो हासिल कर रहे हैं। और हमारी जो पॉलिसी है, पॉलिसी में ये टूरिज़म के हमारे ये हेड है। मैं साथ आपको ये भी बात बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह इन 2 महीनों के अंदर हमने एक ऐसी परफेक्ट टीम तैयार कर ली है जिसमें हमारी जमात और हमारी जमात से बाहर के भी ऐसे इंटेलेक्चुअल लोग मौजूद हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अगर हमें फौरी तौर पर भी अगर इक़्तिदार में आना पड़े तो इंशाअल्लाह हम इस मुल्क को तमाम तर बहरानों से निकाल सकें। उन्होंने मजीद बात करते हुए कहा कि ये हमारा नुक्ताए आगाज है। इससे कबल वो लाहौर और कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हुकूमत को इस बात का बावर करा चुके हैं और 1 महीने का टाइम देते हैं कि वो सदारती निज़ाम के रेफरेंडम की तारीख दें, वरना वो घरों में नहीं बैठेंगे और हर तरह का पुरअमन एहतजाज करेंगे। एक ऐसा टोला, एक ऐसा माफिया 1947 से लेकर आज तक हमारे ऊपर काबिज है कि जिसने अवाम को आज तक सुख का कोई सांस लेने ही नहीं दिया। पाकिस्तान में 2 तरह के निज़ाम रहे, एक पार्लिमानी और एक मार्शल लाई, जबकि जो हमारी बका है पाकिस्तान की वो है सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामी सदारती निज़ाम के अंदर। जिस वक्त हम अवाम ने ये फ़ैसला किया और ये सोचा कि अभी हमें आगे बढ़कर इक़्तिदार और इख्तियार अपने हाथ में लेना है, इसके सिवा कोई चाराकार नहीं, तो हमने मुताला किया, हमने स्टडी किया। हमने कहा कि इस्लामी सदारती निज़ाम वो वाहिद रास्ता है जिसके ज़रिए पाकिस्तान को इस दीमक ज़दा निज़ाम से और इस करप्ट निज़ाम से, बदबूदार निज़ाम से बचाया जा सकता है। और दौरान लॉकडाउन हमने अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर अपनी तंजीमात को मुकम्मल किया। उसकी बुनियादी वजह क्या थी? इसलिए कि अवाम इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस स्टेज के ऊपर बैठे हुए हैं और हमें अवाम से जो रिस्पॉन्स मिल रहा है, हम पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि इंशाअल्लाह जिस तरीके से हमने 2 महीने के अंदर अंदर अपनी तंजीमात मुकम्मल किए, इंशाअल्लाह अगले बहुत ही कलील अरसे के दौरान इंशाअल्लाह हम अपनी मंजिल इस्लामी सदारती निज़ाम भी हासिल करेंगे। एक रेफरेंडम की शक मौजूद है कि पाकिस्तानी अवाम किसी वक्त भी रेफरेंडम करा कर पाकिस्तान का निज़ाम बदल सकते हैं, पार्लिमानी से सदारती कर सकते हैं। उन्होंने वबाई मर्ज कोरोना से मुतालिक बात करते हुए कहा कि कोरोना से निपटने के लिए तमाम हुकूमती पॉलिसियां नाकाम हो चुकी हैं। ये मर्ज हर दिन बढ़ता ही जा रहा है, इस पर काबू पाना मुश्किल होता जा रहा है, इसलिए कि हुकूमत के पास एक अच्छे निज़ाम की कमी है। अगर एक अच्छा निज़ाम होता तो ऐसा कभी ना होता, हम इस वबाई मर्ज से निपटने के लिए तैयार होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ताहिर अजीज़ खान सुलेमान खेल है और चेयरमैन हम आवाम पाकिस्तान। मेरे साथ हमारी तंजीम के, हमारी जमात के सैयद खालिद आबिद साहब हमारे प्रेसिडेंट हैं कैपिटल इस्लामाबाद के, और मेरे साथ जनाब नसीर बशीर साहब हैं, ये हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं कैपिटल इस्लामाबाद के। हम आवाम पाकिस्तान आवाम में से उठी हुई इनफैक्ट एक जमात है
ہم لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے نہ تو جھانسے میں آئیں گے اور نہ ہی ہم کسی سیاسی جماعت کو فالو کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی عوام اپنی قیادت خود چنیں گے اور اختیارات اپنے ہاتھ میں لیں گے، اور کسی بھی ایسے غیر جمہوری عمل کا حصہ نہیں بنیں گے جو ملک کو نقصان پہنچائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہماری جماعت اس وقت دنیا کی تاریخ میں پہلی جماعت ہے جس نے 2 مہینے کے قلیل عرصے میں پورے پاکستان کے اندر اپنی تنظیمات مکمل کی، اور نہ صرف تنظیمات مکمل کی بلکہ الحمدللہ ایک ایسی پرفیکٹ ٹیم تیار کر لی ہے کہ جو اس ملک کو ہر طرح کے بحران سے نکالنے کی اہلیت رکھتی ہے۔ ہماری جماعت کے اندر پاکستان میں زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہیں، اس میں وکیل بھی ہیں، اس میں ڈاکٹر بھی ہیں، اس میں انجینئر بھی ہیں، اس میں سائنٹسٹ بھی ہیں، اس میں سائنٹسٹ بھی ہیں، اس میں PhD ڈاکٹرز ہیں، اس کے اندر ریٹائرڈ فوجی حضرات ہیں، ٹھیک ہے، اور دیکھو اس کے اندر کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے کہ جس کی نمائندگی ہماری جماعت کے اندر نہ ہو، اور نہ ہی پاکستان کو کوئی ایسا علاقہ ہے کہ جس کے اندر ہماری نمائندگی نہ ہو۔ گلگت سے لے کر کراچی تک اور چمن سے لے کر آزاد کشمیر تک الحمدللہ ہر جگہ پہ اب ہم عوام پاکستان کے نمائندے موجود ہیں۔ یہاں پر میں ایک بات یہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ کورونا کے حوالے سے جو ایک دہشت پھیلائی جا رہی ہے ہم اسے مناسب نہیں سمجھتے، کہ ٹھیک ہے ایک وبائی مرض ہے، 1400 سال پہلے بھی تھی، ہزاروں سال سے جب سے انسان پیدا ہوئے یہ امراض تو ہیں، لیکن 2 طرح کی ہوتی ہیں امراض، ایک جو اللہ کی طرف سے آتی ہے اور ایک جو انسانوں کی طرف سے آتی ہے۔ یہ انسانوں کا پیدا کردہ ایک وائرس ہے، یہ کوئی اتنا مہلک بھی نہیں ہے کہ جتنا اس کو بنا کر پیش کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، احتیاط ضروری ہے۔ 1400 سال پہلے ہمیں جو احتیاطیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتا چکے ہیں کہ 5 وقت وضو کریں، نماز کی پابندی کریں اور صفائی نصف ایمان ہے، ان چیزوں کو اگر آپ فالو کریں تو کرونا کا کوئی وجود بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ ہم اپنے تمام تر جو مسلمانوں کے جو مسائل کا جڑ ہے وہ ہم مذہبی جماعتوں کو سمجھتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ آج سے 100 سال پہلے کیا کسی اہل حدیث کا وجود تھا؟ آج سے 150 سال پہلے کیا کسی سنی وہابی یا دیوبندی یا بریلوی کا وجود تھا؟ یہ کب سے پیدا ہونے شروع ہو گئے؟ اور آج ہر ایک بندے نے اپنے 1.5 اینٹ کی مسجد بنائی ہوئی ہے۔ اس لیے ہماری جماعت کا یہ ہے کہ ہم انسانیت کی بنیاد کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں کہ مذہب کی بنیاد کے اوپر بھی آپ کسی قسم کی تفرقے بازی نہ کریں، چاہے جائے کہ آپ مسلمانوں کے اندر تفرقے بازی کریں۔ ایک جو امت تھی جس نے دنیا کے اندر ایک 22 لاکھ مربع میل کے اوپر جس نے حکومت کی، آج اس امت کو آپ نے فرقوں میں بانٹ دی ہے۔ یہ مذہبی جماعتیں اس کی ذمہ دار ہیں اور ہم اس کی شدید ترین الفاظ میں مذمت بھی کرتے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کی خواہش کے مطابق آزادی ان کا حق ہے، پھر یہ ان کی مرضی ہے کہ وہ جس طرح سے چاہیں اپنی زندگیوں کا فیصلہ کریں۔ دیکھیں جی، کشمیر پاکستان کا حصہ تھا اور حصہ رہے گا، لیکن سب سے پہلے ایکچولی جو بات کرنے والی ہے وہ ہم بھول جاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کشمیر کی آزادی کی بات کریں، سب سے پہلے کشمیر کو آزاد کرانا ہے ہندوؤں کے تسلط سے، اس کے بعد نمبر آئے گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ آنا چاہتے ہیں یا انڈیا کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کشمیر کو آزاد کروائیں، آزادی کی بات کریں، اس کے بعد ان کو آپ استصواب رائے کا حق دیں۔ پھر کشمیریوں کی مرضی ہے کہ وہ کس کے ساتھ آتے ہیں اور کس کے ساتھ نہیں آتے ہیں، یا وہ اپنے الگ ریاست بنانا چاہتے ہیں۔ یہ تمام تر چیزیں کشمیریوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں اور انہی کے اوپر رہنا چاہیے۔ بنیادی طور کے اوپر کسی کے اوپر بھی کوئی چیز بھی مسلط نہیں کی جانی چاہیے۔ کیمرہ مین سجاد حسین کے ساتھ سائرہ اختر، روشن پاکستان نیوز، اسلام آباد۔